صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. امین مشروع سے مختص بات دعا کا ورمان زہرا خداوند د ورمان سیدہ رمضان شپیوری دی د کوم جماعت کې امام کې ناس دي حاضری کړی دی دا حاضری ورمان زہرا د دې ورته ودوانانو د مهاجر جان مولا دا حاضری قبول او منظور کړي الہی بیا د مهاجرتونو برابردا کړي الہی پروردگار ظالم تباہ و برباد نیست و نبود وگردول الہی ورمان زہرا رمضان شپیوری دی اللہ د ورمان دیخنو باندې لعنت وکړي پروردگار ورمان ذریات سره کینا کوي جو ظلم کوي الله تباہ و برباد نیست و نبودی وگردول مو برادر مولانا شیخ رضا سید اور سر شباب حسین دے سابرالی دے خداوند مولانا کو اجتماع دانا آزادیوں توفیقاتوں کے اضافہ کے حقداران وبخل کے علم کے و تنوروں برکاتوں کے وچول کے اوس مين صبرت او سره صلوات بي بي باندې ورسدا وا څنګه بي بي دي جاهي د رحمت نظر وکي صل على محمد وآل محمد خشتا
सफेस्ता और भी पैट बखसनों के तासे नफ्स के सरवे भी सदर सदे अखबार स्पिन मखदजार दाश्त के प्रोत में काला वर्ष से हाय हाय में ज़ंदान सदे कुबरा तस्मीर त्यारी के रोड़ो शारी शमरान की बात करने जिंदा मकसदे अदरबाब अदरबाब जख्मी सर की दाम सलाम दे अदरबाब जख्मी सड़क दम सलाम दे चमड़ से सोए कम के भी संतान से दे आए लाला कबर सोम सड़क दमाद में अच्छा खस मेरा नेवी ज़ंदान सदे لطرديت موردمو جامعة مورد حسن التشريف راوي حضرشي ومنارزي وخشالة بدرزيگي تورمره دو جهانو رضایت و خوشنودی استقبال لپاره دویم صلوات ناست او صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد لپاره د دې چې رب الجلال د مدي مجلس باندې خصوصي رحمتونه برکتونه نعمتونه نازل کی او موټرو ته د ګناهانو کبیراو صغیراو مغفرت نصیب کی او د زمانه امام ظهور میں تعجیل وکي بلندر سره اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين الجنة للموحدين والنار للمعاندين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد
من هذا إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه في كتابه: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الفاطمة بضعة مني، من أذاها فقد أذاني. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. मोमिन किराम, महबान अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम, अज़दरान सय्यद कौनैन सलामुल अलैहा, वाज़ेह खबरारे च आयाम दगश पे वरजे डेरे दा गम और दर्द पे वरजी आयाम द करबला आयामना ज़ियादत सख्त शपवरजी वैसे द करबला द ज़ुल्म बुनियाद हमदा को शपवरजuna लगदले द बीबी शहादत सर बीबी चार का मसलूम के टोल मजलूमा हस्ती चले हगा और मना तो दो जहान दे वेलेस दा होशो काला शुरू से दोरमने शहादत पाता दोरमने मानूम के दावा लगीला दोरमने शहादत शुरू इन ज़ियाद मज़मूनियात पर बरसरी दोरमने सदा हर यो मासूम कातिल बने बरमला अगर अतद बरात इजहार कवेशे कबाई लानत बस्तवलेशे उदहागस ज़ुल्म बयान कवलेशे और दोरमने कातिल मालूम शवने बावजूद न मालूम थे, मालूम शवने बावजूद न मालूम थे। दोरमने कातिल बने लानत न शिवस्तवले वेला कचे तारीख पढ़ाओगे और तारीख मुआज़िना ब्याद खुदाई कलाम कुरान सरावके पैगंबर दीच अल-फातिमा तो बज़अतु मिन्नी फातिमा दागे हस्ती हमारे से फातिमा दर सरफ हिसाब फातिमा दागे हस्ती हमारे सदात नबुवत हिसारे फातिमा दागे हस्ती हमारे सदात तहरात हिसारे पैगंबर दी सदात माद वजूद हिसारे मन अदाहा फकत अदानी कचरे चौक दा मालूमई द पैगंबर दुश्मन चौक दे पैगंबर दा अज़ियत 400 ले पैगंबर दा तकलीफ 400 ले पैगंबर दुश्मनी चाकड़ी ले दहाग पैमना दादे ते चावर मना ज़हरा अज़ियत का तजवियत रसूलुल्लाह अज़ियत चावर मना अज़ियत करला तजवियत रसूलुल्लाह अज़ियत करलम चावर रसूलुल्लाह अज़ियत करलम तजवियत साहब खुदाया अज़ियत कर दोरमने अज़ियत और मने तकलीफ रसवना तचेरे लगा अल्लाह तकलीफ रसवना और कुरान गवाही के दी खबरे बने कुरान ऐलान के तो खुदा कलाम के तो खुदा ऐलान दे इन्नल्लज़ीना युअज़ुनल्लाह व रसूलहु बेशक असला का कसम सखत तकलीफ रसई का अज़ियत रसई अल्लाह का और रसूल का लानहुल्लाहु फी दुनिया वल आखिरा दुनिया के मामला उनके आखिरत के मामला हम दुनिया के ओर में लानत में हम आखिरत के ओर में लानत में दोरमने ज़हरा
कातिल शोकम दे चावता दा हालात सजगार करलो दोरमने दुश्मनी था आगा कैसे कला दा पबारे के द मुजड़ के रहम नरच दा हो वजीरा खबर रे तो दुश्मन सहारा कासिर द सहारा दुश्मन रे गादर रिसालत दुश्मन दे हालात वहदानियत दुश्मन इंशाल्लाह ये औरेज पर असी के अंदर से मावता अंदर से आयाम में निकाब जोम दगो आयामों के दगो आयामों तो हरमतो दत्तकादोस मुखियाल सतुम मुद और मने अज़मत बयानों मुद और मने शान बयानों नुज़रा और मने ज़ात हमने सरा दगा शान बयानी की दागे फज़ैल बयानी की अगर के बाद और मने किरदार बयानी की दोरमने रफ्तार बयानेगी दोरमने तालीमात को बयानेगी दोरमने सीरत को बयानेगी कला चंबू लगा सड़के करबला सर आशनायुं मुंदसे दवायाम सर अंदर दोरमने सर आशनाशुं नवानकारी वाले आगवरेज लगा सड़के करबला कत्लीन वाजिब थी उधर से बरोज़े रोशन प्रशांत ये वावरे से दस ज़हरा का तिलाम दुनिया का सरकार शीचो और मैंने ज़हरा ज़मात हवाले सरा मुख्तसर दिन के बचोरा इंसान आज़ो की और मैंने ज़हरा आगे हस्ती नवाले सरबेजुल जलाल तो और मैंने इज़्ज़त और मकाम और दख्याल ज़ुमके न आसमान पर सतरे ये जीवावले से पैगंबर था बनी महज़ूम कबीले वाला यावई कबीले वाला युहज़ा पेश वाला सागे सा गलती शुरू हुआ गलाए कड़ी हुआ आगे तो पता चला हाथ पे सलावश वाला सीधा पे सलावश वाला आए कबीले की वहाँ गमाश वाला तो मु इज़्ज़त लरूं मकाम लरूं मु इhtiraam लरूं दबदबा लरूं मु रोब दे मुशान दे मुइज़ात दे माशरे के मुसाबिक और इस्लाम यूं पकार दरे से मुसरा ताऊन वशी मुबने रहम वशी दमुद कबीले की अलवसत लेशी दमुद इज़्ज़त की अलवसत लेशी दमुद दौलत की अलवसत लेशी मुरोब बहाल पादिशी पकार दरे से तगे सिजा की तरनीम वशी तख्फीफ वशी पैगंबारी वजला अदा कल्ला लौकानत इब्नत फातिमा कचरे दागा जुर्म द मालूर ज़हरा करे वे आगे द परम दागा सिजावा और मरा ज़हरा द तदहीर माले करे गद तदहीर माले करे गद तहारत माले करे को पैगंबर दुनिया का जो पैगाम लेके ते इस्लाम के छान पर गुंजाइश कर रियायत निश्ता रे इस्लाम हुक्म तक हुदाय हुक्म दे यो शर्तिया जुमला इस्तेमाल करला या खुदा जुमला वा चोरमरे सहारा वे को त रसीदा ना वा चोरमरा सहारा माला लशा तो तमाम मिसाल पेश कर रब्बुल जलाल का द ज़हरा माला वा कतल परवरदिगार का गवार न वा चोरमरा ज़हरा माला लशी तागीरशी परेशानशी चोरमरे ज़हरा तसलीद परा पैगंबर का मुहातिर शुल लैन अशरकता लयहबतना अमलोका ऐद महबीबा कचरे शेख दवकल तो अमल बखादुश ताकि जुमले सरा उमरे ज़हरा था यो किस्म का तस्कीर ले रहा शुल जो जुमले शर्तिया रे वो पैगंबर का परेशान शे सरबेजुल जलाल वादत का नबी होकर परवरदिगार आलम नद ज़हरा माल बर्दाश्त की नद रसूलुल्लाह माल बर्दाश्त की परवरदिगार आलम का पैगंबर तसलीद परा ती लौ काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदता काचिरे के आसमान के यो अल्लाह न अलावा नूर खुदायान में नुस्बकी के बदिया फसाद वो झगड़े पवे जंग वो जलाल तस्कर के और नवा तो चोरा ख्याल रब्बुल जलाल दो मने ज़हरा सतले ख्याल सतले
रसूलुल्लाह तो ख्याल सतले रे अली मुर्तजा तो ख्याल सतले रे आगा वरमना सहागा द मौत मासूमिन द मौत द पर हुज्जत दी तवज्जो में ना द मौत द पर हुज्जत दी मौत द पर दलील दी इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम दी नहनु हुज्जतुल्लाह अलल खल्क मुने परवरदिगार आलम हुज्जत की मखलूकात बने वजदतुना फातिमा हुज्जतुल्लाह अलैना दमुन या ज़हरा मासूमिन बने हुज्जत हम बने हुज्जत और क्या तमाम तस्मने इमाम नसी रज़ी तज़यिनत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ली उसवतुन हसना द पैगंबर नूर और मना ज़हरा माद पर उसवे हसना माद पर रोल मॉडल दे माद पर नमूने अमल दे आगा बीबी चाहगा द मौत मरे मौत पर नमूने अमल दे न मौत पर चंगे नमूने अमल लगी पकार से मौत द ज़हरा कला बयान करूं कला द गुमासुम बयान की रहा विलादत बयानी की रहा जिंदगी बयानी की रहा शहादत बयानी की रहा मांस की और सरा रहा सीरत बयानी की रहा तालीमात बयानी की सरा चल ताहले बैत तो तालीमात तो शेरी ताहले बैत तो पैगाम तो शेरी ताहले बैत तो मकसद तो शेरी ताहले बैत मौतरा सत्ता का ज़ाकिरी सशे मान दे सशे दवाड़ी मुना लावने मुद्दे और बड़े ज़हरा सीरत दस्तर के वगड़ों कुंते और बड़े ज़हरा मान को वक्तावा राजे ठुलवाए माओ अरमानो वक्तावा योदा खुशूना तो बड़ा ज़हराए डर बने वके सवाला मदीने चलो के वके सवाला हागा वन इस्लाम विलायत निफास आगा उन्होंने ज़हरा चाहता कलाम पूर्ण बार में होता नहीं आगा उन्होंने दहागे द पर्दे मिसरना पिशकेगी तीवरदे पैगंबर सरा योना बिना योडून सहाबी व सरारे द बीबी कुर्बानी दस्ता पकड़ल चौकी रसूलुल्लाह बिस्मिल्लाह ताता हो जज़ा ज़रवत निष्ठा वो दे लुरे मासरा यो नबीना सहाबी दे वो दे बाबा लवड़े साबर वकात ज़ पारदाव वो दे लुरे दाहुडूम दे वो दे बाबा जान कदाडूम दे न ज़ोहड़ा दनिया और यार बीबी पैगंबर यो जे पुख्ताना वगला साहबना सखाजा आगा कुम यो हालात के जगह पर ऐसे डेरा निकली क्या सरा जवाब ना हो मौला के बीबी तरह गए नोडिया और हसन लाडशा द मां बाबा का पैगाम वाला सवा सखाजा आह पे के खुदाए सहा डेरा करीबा भी डेरा निकी देवी चलते इच्छा के नजर प्रिंसी ने छा नजर के बने थोड़ा पर्दा थोड़ा हिजाब की बता देखा था ऐसा आगा बीबी आगा पर्दादारा बीबी चकला द पैगंबर ने हिलात सरा सकीबे के विलायत बने हमला वशुदा विलायत पर डगरना पर इलियारे बने द बोलो कोशिश वगलश कसब लश दाली मनसाब कसब शरश अली हा कसब शरश नोगटे के और मरे सहा मौला तची मौला द ताख प्लस मदरीवा सता अदा करिए उस पर मासी मदरी रे द ताख मदरी दावा सता टोला जिंदगी रिसालत है पासत पर नबुवत है पासत पर खतरों की रगड़ी टोला जिंदगी द रिसालत और नबुवत है पासत करे रे लद ताज़ी मदरीवा या अली उस्ताद विलायत खबर रे ताद मनसब खबर रे वाली तक कोर के किना ज़हरा पे खल्को दरवाज़ो सलाम दर ताद विलायत पैगाम रसे ताद मनसब पैगाम रसे और मरे ज़हरा ढेर कोशिश वकड़ल पे हुआ तला तानसार दरवाजे भी वटा का बोले
महाजर दरवाजे भी बटा कवले आए अंसारो आए महाजरो तासो दरवाजे तर मन सहारा वेला रे तासो न बल हेत नवाड़ी तासो न लहरत भी कुआई और मरे सहारा पर जिंदगी के दारमान हो सब विलायत नफीशी वो विलायत नफीस नश खुद विलायत लियारे के और मरे यो पे मनाम मुकर्रर किया जो विलायत लियारे के पलजान करवा दहार यो मासूम दादा अरमान हो लगा तरंग यो और मरे अरमान हो तो विलायत नफीशी वो सब विलायत नफीस नरे हर इस मने के नंद मौतम दादा जिम्मेदारी दे तो और मने कुम मान दे कुम अरमान दे कदर पर पकार दरे से मौता पल इस्तेदाद को मुताबिक पल कुव्वत को मुताबिक पल वस को मुताबिक पकार दे शिफा हो रही कोशिश हो कवाले से कियामत की और मने सहारा पर सर पुरुषे तो मने सहारा तुम विलायत परा मदीने चलो के गजदलिया पकार दे मौत हक विलायत प्रचार हुकुम कला दुनिया बने तो विलायत प्रचार वशी दुनिया बने कला विलायत नापिशी और बना सहारा से सद मुह मामत दल बिरकोना दामात तिजारे कवाले से इतराज न बादशे इंतशार न बादशे तो ब्या इमामत कबूल का विलायत कबूल का कला विलायत से चिकराले तेरे किराले इमामत तेरे किराले तो ब्या शेर अमरो अमरो और वो इताअत से वो इताअत मिलाद पर काम पर यो निजाम दे निजाम यो सिस्टम दे पास हमारे तमाम आगा वरमना सगा बात पिंजर कम सल रजे जिंदगी कड़ी हम रिश्ता में हो बड़ा आगा उड़मड़ा तरहमत अतला सुकाल उम्र की अतला सुकाल उम्र की शबाब उम्र में चुप आसास सहारे सा नगर सी और मन इस आसार उचाता कर अतला सुकाल उम्र के चाम मलिए के खाम नबी और मना मलिए के खाम आशा अतला सुकाल उम्र के चांद सार की सुवास की नबी और मने सहरा दसार की सुवास की शुरू मेरे सब याद को या सहे अस्सलाम आगे मस्जिद बीबीता अस्सलाम आगे मस्जिद बीबीता सब बात बात सुरम मजलूम यसरा बीबी रुबरुशला अस्सलाम बीबी शहादता अस्सलाम बीबी जनाजेता अस्सलाम बीबी न मालूम का बनता अजिया नास्ती मजमे के कल अजिलाशी तो पैगंबर रोज़े और जन्नतुल बकी मांस के वजह की क्या या मोबाइल की या किताब की कल तो बीबी से रखी रहुआ सी क्या वाणी से वरमने ता सलाम या अजीब लेके हैरान भी परवरदिगारा तुम तरफ का महताब को सबसे पैगंबर का सलाम आया जन्नतुल बकी ता सलाम वकम आया तो पैगंबर रोज़े ता महताब कम तुम तरफ का महताब कम दौड़ने का मसलो दे तो कबूल मालूम दे और मने काबर ना मालूम दे मसलूम दे असदारो तो मने ढेर मसलूमियात मुशीरी ऐसा आगा और मना सहागा दी हालात तरामुल्ला सहागा बिस्तारे बने हर टाइम बिस्तारे बने मौजूद था जरे अल्फाज तो बयान कवले इजीवाले से और मने तफाता वाला गिला चावर तो बयान वक सबीबी तखम मसलूमे वाली का नज़ियात मसलूम और तेरा सरंग इस मदीने के अली चाहता सलाम वकी चुप जवाब न मिलते खबरा तुरा साफ कवा बीबी ने पढ़ा सबीबी फिजा दादार को का फिजा सकल अली मस्जिद दराशी बारना तो चौक पर दरवाजा अली ता न खोलाओ नर पर दरवाजा अली ता से खोलाओ
Aga bibiță bistareta da șouța ditele. Aga dice darvaza basta kolam. Ichi yawre je kalali darvaza wata kawala. Kala wata kawala. Darvaza kolam shula. Aur mane wata salam wata. Assalamu alayka ya Abul Hasan. Ali ka ma salam kabul ka. Ali hayran shur bibi. Kaho bistareta da șouța ditele. Darvaza darsa girale. Wadici ya Ali darvaza pe majburi rawastala. Ali ma जब मादिने खान ताता सलाम न कही तो मौलाद रखी है बीबी खबर है काश गोरा पूरे में अच्छे खबर गले खबर बिना मक्के से चाहता सलाम तो माता ने चुप जवाब लगे मेरे सफरियाल को या हुसैन ऐसी बावरे से बीबी चवक लो يواوريز دي مولا الوقت المولا نور بيان نكم مولا مختصر كل جملة ذكر مسيب مولا لو أنا ماستر دي خاور بنيكينا كلا مولا خاور بنيكينا استلقى دير مسيبوني ورطا وكرلو وواسياتو كي واسياتي ورطا داوك يا بالحسن يا علي ما تخبل الأسا وصل راكا Mahpala rasa kapal ke band ka, mahpala rasa kabar takusa ka. Itu Mawla kala bibita wasal kawal ka na. Bibi shahadat wash, no Mawla sabak lu. Mawla waru bachiyo ta huilu, toro bidyana ta huilu, mehman ta huilu, asman ta huilu. Sabu kusara shalama ka, aram sara shalama ka, aram sara shalama ka. يعلم ما ويدك ده بيان كول سهانا حسنات ولو دمور جنازة يخيوا أنا نحسين قدر منا فهدي رادي وعليوي دمور جنازة يخيوا أجوك بابا وسيات سبجي ورو وشارو شرابر كندرا والنبي بچا إتا وعليو سيدانو والله سوري بليك ولي بيبيتا مصر كولكا يوانا مولات ولدن تكيولا مولا اخبركو كيوكي اسماء منغان وك مولا تخمو شرانا من كولو تتاغلكو كيوكالي تتشيو شراوالي ودي اسماء بيتشكا مصالة ورجشولي سرماني بني استحبو لرغلي بني جرمسة كنسي جليدي ومالا سيوتا تنصحب مولا غاغوك بچي راشو دمور جنازه تراشو کلا بچي راو دمور جنازه ترالو کلا دمور جنازه تودري دلو حسن حسين غاغوك دمو قدر مده بوري کلا دمو نے رسول الله تو ورسي کے یا دمو پیغام تو ورسا یا تو یا رسول الله حسن حسين يتيم شوله يا خدا خبر شنو حركات وقت مولاتي سيوات الكفار بدنا كلا شنو ومن الأسر يوم كله حسن حسين جاسر عالم استلو ومن النجاري حسن حسين النجاري يوم كان غيرنا يا علي بچي وجان كلمور جنازينا بچي وجان كلمور جنازينا أسمار के गुरबला शुला أزدار مولاك لا حسن حسين تمور جنازنا وجتي مولا استقبل وفي رواني إليش مولانا زارك تكربلا عمل زاربي ناخذ مور جنازتا بچينا مدينة منورة يا من كربلا مكوي شام غريب أبوي
Divine
the
یادم خونه ماف دیگر دنر لوٹلی یہ سے تعریف دنیا عمر دنگی یہ نخبل بخشیش تنوه اللي كفر ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون بحرمة الحسين لسمده يا الله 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 إلهي بحق محمد وأنت المحمود إلهي بحق علي وأنت علي الأعلى إلهي بحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرضين إلهي بحق الحسن وأنت المحسن إلهي بحق الحسين حسين وأنت قديمة الإحسان أمر الله پروردگار يا الله تتواسط محمد وآل محمد إلهي پروردگار تتواسط أسماء حسنى مذكورة يا الله كما تازيا كما زلالي حسين لا موهي شرع لا علمي سرا لسانی سیان سرساد لشور یا اللہ پر دربار و عظمت کی قبول و مقبول و فرمانے کے ہمارے اللہ پروردگار حقیقی معنوں کے مدد حسین عزدری توفیق عطا و فرمانے کے ہمارے اللہ پروردگار حقیقی معنوں کے مند علی شیعہ و گرزولے کے ہمارے اللہ پروردگار کمستر کے غم کے حسین و وشد قیامت احول نہ کی اور زمد یا اللہ دغستر کے امہ شڑولے کے امر اللہ پروردگار یا اللہ کم کسان رغلی دی اللہ ہر قدم بدل کے ورطہ حضرہا حسنات عطا و فرمیلے کے امر اللہ پروردگار تتزم کے مخبن ذکر دا حسین محبوب ذکر دے یا اللہ ذکین و حسین خستہ ذکر ہوگا اگا سے ذکر ہوگا یا اللہ مورد حسین سوانا دا ذکر قبول و مقبول و فرمیلے کے ہمارے اللہ پروردگار دی عمر میں برکاتنا نازل و فرمیلے کے ہمارے اللہ پروردگار ہر قسم دا حاجاتنا ربا و لحویج لفتر حویج شریع پروردہ و فرمیلے کے ہمارے اللہ پروردگار مولانا سے بیمار دے مالک یا اللہ ہر قسم دا بیماری یا اللہ تتواسطہ دنم کی بجر کو یا اللہ امیر سید الصاجدین زین العابدین واسطہ دن کو یا اللہ بیماری ونا مسافر و قرض والے کے ہمارے اللہ پروردگار سے حج جمع اور بندے و قصد والے کے ہمارے اللہ پروردگار باہر کن کا سان آنلائن مجلس کا حسین تناسی یا اللہ تتواسطہ محمد و آل محمد کربلا مسافران واسطہ یا اللہ مسافر بخاطر و قرض والے کے ہمارے اللہ پروردگار اخبرونے کو مقاصد کی کامیاب و کامران و قرض والے کے قلو خنودیدہ کو منگل و سارا وست لے کے ہمارے اللہ پروردگار چھت مجلس دی اہتمام کرے دے اللہ پر دربار و عظمت کی دغا خدمت نونا قبول و مقبول و فرمینے کے جملہ دفع مجلس سور اہتمام کا سانور کی کڑے گم کا سان رغلی قلو قدران و پاک جامع سور فاتحہ یو فاتحہ ذاکرین اعظام حقدرانوں کا حق میں دی مسجد کی شاچور کی خدمت نہ کریں دا مجاہدین کی اشتے و حق بانے کو کسان اور کی موجودہ خدمت نہ دی جو حقدرانوں پاک جامع سورہ فاتحہ توجہ زیارت اللہ السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين المظلوم
الخلائق جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا إمام الغريب يا إمام المظلوم يا إمام المعصوم. السلام عليك يا سلطان العرب والعجم علي بن مسلم عليك على فتحية والسراء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان. الأمان من فتنة الزمان ورحمة الله وبركاته على يا حسين.